अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पराचा। मुल्क में सियासी हलचल अब जोरों पर है, अरूज पर पहुंच चुकी है। पनामा लीक्स भी पार्लियामेंट में आ गई। मुस्लिम लीगी वुज़रा कहते हैं कि पीपल्स पार्टी मुल्क में अपनी बका की जंग लड़ रही है। पीटीआई के कायदीन कहते हैं कि पीपल्स पार्टी में दो धड़े बन गए हैं और वादे तौर पर नजर आ रहे हैं। खुद बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि हम हुकूमत का एहतसाब पार्लियामेंट में भी करेंगे और सड़कों पर भी फैसला करेंगे, जबकि वजीर आज़म मियां नवाज शरीफ ने वाजे कर दिया कि अब फैसला आइन के मुताबिक 2018 में होगा। पीपल्स पार्टी ने हाल ही में लाहौर में भरपूर सरगर्मी दिखाई, लेकिन चार दीवारी के अंदर बैरियर टाउन के एक बड़े घर में। पीपल्स पार्टी के हवाले से आज हम बात करेंगे, पीपल्स पार्टी के मुस्तकबिल के हवाले से हम बात करेंगे। पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के नए सदर जनाब कमरुज़्ज़मान कायरा साहब हमारे रूबरू हैं। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ ले आए। हम ज़रा आपके साथ हार्ड टॉक करना चाह रहे हैं, पीपल्स पार्टी के हवाले से बात करना चाह रहे हैं। बहुत शुक्रिया प्राचा साहब, बड़ी मेहरबानी, आपने मुझे मौका दिया है। एक बार फिर हम आपको मुबारकबाद देते हैं, वस्ती पंजाब के सदर बने। और यकीन माने, मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं कि जिस किसी से भी बात हुई उन्होंने अच्छे अल्फाज में आपका जिक्र किया और इस फैसले को सराहा। मैं बहुत मशकूर हूं तमाम दोस्तों का। जब मुस्लिम लीग के वुज़रा, मुस्लिम लीग के कायदीन या कोई और या राना तनवीर अहमद खान ये कहें कि पीपल्स पार्टी अपनी बका की जंग लड़ रही है, बात तो वो ठीक कहते हैं। फिर देखिए राजा साहब, बिल्कुल इसमें हम बिल्कुल इस बात से इनकारी नहीं है कि पीपल्स पार्टी इस वक्त एक मुश्किल फेज में है। हाँ, हम ये मुश्किल समझते हैं कि है, और मुश्किलें जब समझी जाती हैं तो उससे निकलने के रास्ते पैदा किए जाते हैं। और ये पीपल्स पार्टी पे पहला वक्त नहीं है। आज हमें और तरह के चैलेंजेस हैं, लेकिन इसी तरह एग्जिस्टेंस एंड सर्वाइवल के चैलेंजेस पीपल्स पार्टी को बहुत दहाइयों से हैं। 5 दहाइयाँ पीपल्स पार्टी को बने हुई हैं। 5 दहाइयों से ही इस मुल्क की एस्टेब्लिशमेंट ने, अदलिया ने, इस मुल्क के ताकतवरों ने, मुल्लाओं ने, किस ने पीपल्स पार्टी को ख़त्म करने के ख्वाब नहीं देखे। क्या क्या कोशिशें नहीं हुई, क्या क्या ग्रुप्स नहीं बने, क्या क्या इसके अंदर दराड़ें नहीं डाली गई, क़यादतों को कत्ल किया गया, शहादतें हुई, बेशुमार, वो एक लंबी दास्तान है। इसके बावजूद पीपल्स पार्टी ने हर दफ़ा कम बैक किया। इस नुक्ते में हर दफ़ा कम बैक किया। 80s में अगर आप बात करें तो पब्लिक सिंपैथी थी, लोगों की हमदर्दियां थीं कि भुट्टो साहब के साथ, जुल्फकार अली भुट्टो साहब के साथ ज्यादती की गई, जिसको आज कहा जा रहा है कि हाँ जुडिशल मर्डर था। 90s की अगर आप बात करें कि बार बार हुकूमत तोड़ी गई, आज एक फर्क है कि आज एक तीसरी पार्टी बड़ी मुनज़्ज़म अंदाज में खड़ी है, 90s में नहीं थी। तो क्या हम मादी से कंपेयर कर सकते हैं जो क्राइसिस आते रहे? राजा साहब, हर दौर में क्राइसिस के अपने उसके एंगल्स होते हैं, उसके सोल्यूशन भी अपने होते हैं। वक्त रुका तो नहीं रहता ना, और माजी तारीख बार बार अपने आप को रिपीट नहीं करती। इट्स ए स्ट्रेट लाइन, चीज़ें आगे चल रही हैं, उसमें इवेंट्स और तरह होते हैं। आपने माजी से सबक सीखना होता है, माजी में जिंदा नहीं रहना होता। सो पीपल्स पार्टी को मुख्तलिफ चैलेंजेस आए। कभी एग्जिस्टेंस के लिए क़यादत की बका कर लड़ाई आई, कभी क़यादत शहीद कर दी गई, कभी मतलब रियासती तशद्दुद आया, कभी बदनामियां आईं। ये इल्ज़ामात की सियासत भी कोई नहीं है। पीपल्स पार्टी की क़यादत मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के ऊपर क्या क्या इल्ज़ाम नहीं लगाए उस वक्त के ताकतवरों ने, उस वक्त के सियासतदानों ने, खुद मियाँ साहब और उनकी जमात ने। किस किस्म की ज़बान उनके लिए नहीं बोली गई, क्या क्या केसेज उन पर नहीं बनाए, अदालतों ने क्या क्या हमारे साथ नहीं किया। सो चैलेंजेस मुख्तलिफ आते रहे। आज एक मुख्तलिफ चैलेंज है, और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, हमारे चेयरमैन साहब ने अपने उस विजन को, जो भुट्टो साहब का विजन है, जो बीबी शहीद का विजन है, उसी विजन को लेकर चले हैं। लेकिन अब एक नौजवान है और इस नौजवान सोच के तहत चैलेंज, आज ही का चैलेंज आप कह रहे हैं। आप वस्ती पंजाब के सदर बने हैं, जिसकी हम मुबारकबाद भी दे रहे हैं, लेकिन लाहौर में, कसूर में, शेखुपुरा में, ननकाना साहब में, नारोवाल में, सियालकोट में, हमारी सियासत में, आज की सियासत में एक लफ्ज है इलेक्टेबल्स, हमें कोई नहीं नजर आ रहा। ये कितना बड़ा चैलेंज है? देखिए प्राचा साहब, सियालकोट में डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान बैठी हैं, ठीक है। मैं इस तरह गिनने चाहूँ तो मैं हर जगह आप गिनता जाऊंगा, लेकिन मैंने आपको अलामती तौर पे बता रहा है। अर्ज ये है, और कौन है सियालकोट मैंने में? पहले कहा, और कोई सब चले गए? नहीं, डॉक्टर साहब हमारे हैं, डॉक्टर तनवीर इस्लाम है, मलक ताहिर है, क्यों नहीं है जी? ये नारोवाल में तारिक अनीस साहब से चले गए। देखिए सर, लोग आते जाते रहते हैं, जमातें अपनी जगह मौजूद होती हैं, उनके साथ उसका कारकुन, उसका वोट बैंक मौजूद है,
اور یہ بات میں نے پہلے ایگری کی کہ ہم اس وقت ایک مشکل صورتحال میں ہیں، اور لوگ جو ہے نا جی آج کل پراجا صاحب کی پاور پالیٹکس ہے، کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو نظریے کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، میجورٹی میں لوگ ہوتے ہیں جو ہوا کے رخ پہ چلتے ہیں۔ ایک وقت تھا میاں صاحب پہ مشکل وقت آیا تو ان کے پاس صرف 14 سیٹیں رہ گئی تھیں، باقی لوگ ان کو چھوڑ کے چلے گئے کسی اور گھر میں، جب ان کے حالات اچھے ہوئے تو واپس آ گئے، تو ان کا آنا جانا لگا رہتا ہے۔ پیپلز پارٹی ایسی جماعت نہیں ہے، پی ٹی آئی کے اندر بھی یہی صورتحال ہے، لیکن پیپلز پارٹی کا اپنا ایک ماضی بھی ہے، حال بھی ہے، مشکل وقت ہے، اور ہم نے اس کو آرگنائزیشنلی بھی نئے سٹرکچرز کھڑے کرنے شروع کیا، ایک نیا رنگ لے کے، ایک نئی وگر کے ساتھ آئے، نئی طاقت کے ساتھ آئے، اور پالیسی سازی میں بھی بڑے اوپن کر کے اپنے کارکنوں کے ساتھ کھل کے بیٹھ کے چیئرمین صاحب نے ہمارے لیول پہ، اور اب وہ ڈسٹرکٹ لیول پہ جا رہے ہیں اور نیچے لیول پہ کنسلٹیشن کا ایک بڑا وسیع جو دائرہ پھیلایا ہے، اس کے تحت کارکن اور لیڈرشپ کا آپس میں رابطہ کر کے اس ربط سے پالیسیاں اور جو ہماری تنظیم ہے اس کو ہم اٹھانے جا رہے ہیں۔ یہ مشکل کام کریں گے، میں نے کہا نا ہمیں عادت ہے، ہمارا تجربہ ہے، ہم مشکلات سے نکلتے رہے ہیں، مشکل بڑی ہے، انشاءاللہ اس سے نکلیں گے۔ اس کی ایک چھوٹی سی جھلک آپ نے درست کہا کہ ہم نے ایک گھر کے اندر کیا، وہ گھر کے اندر بھی ہزاروں لوگوں کا مجمع تھا، چھوٹا سا نہیں اور بڑا چارج کراؤڈ تھا، لیکن ایک بات پراچا صاحب یاد رکھیے، اس ملک کے اندر آج بھی نہ تو مسلم لیگ کو خطرہ ہے، نہ پی ٹی آئی کو خطرہ ہے، نہ دیگر جماعتوں کو۔ آج بھی اگر کسی جماعت کو اس ملک کے انتہا پسندوں سے، دہشت گردوں سے، یہ نقطہ میں رکھا ہوا ہے میرے ذہن تو میں، صرف پیپلز پارٹی میرے ہے، ذہن میں یہ لہٰذا ہمیں اس سارے کو دیکھ کے اپنی سیکیورٹی انوائرمنٹ کے اندر رہتے ہوئے باتیں کرنی آپ ہوتی ہیں۔ سیکیورٹی انوائرمنٹ کی بات کر رہے ہیں، 2013 میں یہی کہا گیا کہ طالبان نے دھمکیاں بھی دیں، ظاہر ہے 2008 میں ایک سیاسی ایکٹیویٹی تھی جب بی بی کو شہید کیا گیا، 2013 میں آپ نے جلسے نہیں کیے، موبلائزیشن نہیں کی، آج بھی یہی فرما رہے ہیں، تو دیٹ مینز پھر یہ جو تھریٹ ہے یہ سٹل ایگزسٹ، اور پھر 2018 میں بھی پرابلم ہوگی آپ کے لیے۔ 2013 میں ایک چیز اور بھی تھی جو بہت بڑی تھی، جس کو ہم عام طور پہ دیکھتے نہیں ہیں، کیونکہ یہ جو سارا کچھ ہے نا جی، یہ پاور پلے ہے، پاور گیم ہے، اس میں بڑا ایشو جو تھا، بڑے فیکٹر جو تھے، وہ پبلک اوپینین کو ٹلٹ کرنے والے، اس کا رخ موڑنے والے، وہ تھے افتخار چودھری اور میڈیا کا ایک خاص سیکشن، کچھ حصہ۔ اس حصے نے افتخار چودھری سے مل کے ایک مفروضوں پہ مبنی ہمارے خلاف کرپشن کی داستانیں کھڑی کی۔ ہم روز ہمارے جو سیکریٹریز تھے ان کو بلا کے تبادلوں پہ، پوسٹنگز پہ، ٹرانسفرز پہ، اس پہ جس طرح جو سلوک رکھا، اور پھر ہوتا یہ تھا کہ سیکیورٹی کی بات نہیں، میں اس پہ آنے لگا ہوں، پرفارمنس پہ آگے چلیں گے۔ آپ نے کہا کہ وہ آپ کو پھر وہ سیکیورٹی کے ساتھ ہمیں جو خدشات تھے اس میں بیجر چیز یہ بھی ہمارے ساتھ آئی، سیکیورٹی کی وجہ سے ہم جلسے بھی نہیں کر پائے۔ لیکن پراچا صاحب یہ بات بھی درست ہے کہ سیکیورٹی کو الٹیمیٹلی ہم نے اوور کم بھی کرنا ہے، اپنے کارکن کو بھی حوصلہ دینا ہے، خود بھی حالات سے سیکھنا ہے، سیکیورٹی تھریٹس کو بھی اوور کم کرنا ہے۔ یہ بھٹو خاندان میں بڑی جرتیں ہیں۔ بی بی شہید جب پاکستان آئی تھی نا تو لوگوں نے کہا تھا کہ بی بی پاکستان میں آپ کی جان کو خطرہ ہے، اس وقت کی حکومت نے بھی شاید بتایا تھا، عالمی دوستوں نے بھی بتایا تھا، اور ان کو خود بھی اس بات کا بدرجہ اتم اس بات کا ادراک تھا، اور خاص طور پہ جب وہ کراچی لینڈ کی اور سانحہ کارساز ہوا، پراچا صاحب اس کے بعد تو کوئی شک رہ نہیں گیا تھا نا، پھر تو خدشہ نہیں تھا، اور اس دن بھی پھر جب تو وہ شہید حقیقت ہو ہوئی، گیا۔ 27 دسمبر کو بھی شہید ہوئی، تو بار بار وہ خود بھی کہہ رہی تھی کہ خون مانگ رہا ہے، سوات تو خون مانگ سوال رہا یہ ہے، ہے، دیگر حصے سوال خون یہ ہے مانگ کہ وہ رہے ہیں۔ جانتے ہوئے انہوں نے یہی کہا تھا کہ آج میرے ملک کو بھی خطرہ ہے اور میری جان کو بھی خطرہ ہے۔ ملک کو خطرہ بڑا ہے، جان جاتی ہے تو جائے، ملک بچانا ہے، وہ جان دے گئی ملک بچانے۔ خطرہ ہے ابھی بھی آپ کہہ رہے ہیں، لیکن کیا پھر 2018 میں الیکشن ہوگا، نہ موبلائزیشن ہوگی، نہ بڑے جلسے ہوں گے؟ دیکھیں نا، جب تک قیادت ڈور سٹیپ پہ نہیں جائے لوگ موبلائز نہیں ہوتے۔ اٹک سے لے کے رحیم یار خان تک اور راجن پور سے لے کے سیال کوٹ تک نکلنا تو پڑے گا قیادت کو باہر۔ صاحب بالکل نکلیں گے، بالکل چلیں گے، اپنے سیکیورٹی کا خیال رکھتے ہوئے عوام میں ہی جائیں گے۔ ہم عوام کے لوگ ہیں، ہماری قیادت عوام میں سے ہے، انہوں نے عوام کے اندر جانا ہے۔ سو فیصلہ ہو گیا ہے کہ عوام تک جانا ہے۔ بالکل، نظر کب شروع آئے ہو گیا گا؟ نا، شروع ہو نظر گیا۔ کب آئے گا؟ دیکھیں ہم نے آرگنائزیشن اپنی شروع کی ہے، باقی جماعتوں نے، میاں صاحب نے 2011 میں اپنی پارٹی کی تنظیم توڑی تھی، ابھی تک نہیں بنا سکے۔ وہ ایک فرضی سا ایک الیکشن کمیشن کو جھانسا دینے کے لیے انہوں نے ایک ڈرامہ کیا۔ اسی طرح پی ٹی آئی کے اندر دیکھ لیجئے، تنظیم بنائی تھی، ایک الیکشن کرایا، بربادی ہو گئی، دوسرے الیکشن کے رزلٹ نہیں، اس کو آگے کنٹینیو نہیں کر پا رہے۔ تو پیپلز پارٹی نے اس مشکل وقت میں اس چیلنج کا بھی سامنا کیا ہے کہ ہم نے اپنی تنظیمیں توڑ کے
ایک نیا سٹرکچر کھڑا کرنے کی کوشش کی ہے. مجھے بریک کا کہا جا رہا میں ہے. بریک سے پہلے یہ ختم کر دوں تو اس سٹرکچر کو کھڑا کرنے کے لیے پیپلز پارٹی نے ایک ہمت کا مظاہرہ کیا. آج ہم کارکنوں سے مشاورت کر کے, یقیناً ہم سے غلطیاں بھی ہوئی ہیں اور ہم نے اپنی غلطیوں سے سیکھنا بھی ہے, اپنے کارکنوں کو بھی بتانا ہے کہ ہماری غلطیوں کا کوانٹم کیا تھا, اور میگنیفائی جو کر کے ایک میڈیا سیکشن نے میگنیفائی کیا, اور جس طرح سپریم کورٹ کے اندر بیٹھے افتخار چودھری نے ہمارے ساتھ کیا, وہ سارے کو اگر اکٹھا کر کے دیکھیں گے تو پھر ہمیں سمجھ آئے گا. اس پورشن کا ایک سوال رہ گیا, میں ضرور پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ سندھ میں بھی ایک پریزیڈنٹ ہے, کے پی کے ایم بن گیا, کیا اب پیپلز پارٹی پنجاب میں اسی طرح سے جنوبی پنجاب اور وسطی پنجاب کے علیحدہ صدور رکھے گی, یا پھر کسی وقت اوورال پنجاب کا کوئی صدر بنے گا؟ راجہ صاحب, پیپلز پارٹی حقوق, آئیڈینٹیٹیز, وسائل یہ تقسیم کرنے کی, آئیڈینٹیٹیز کو ماننے کی کا نام ہے. خیبر پختونخوا میں بہت بڑا عرصہ لڑائی رہی کہ خیبر پختونخوا کا نام بدلا تو پتہ نہیں قیامت آ جائے گی, پھر پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. کیا ہو گیا؟ خوش ہیں لوگ. گلگت بلتستان کا نام دیا گیا, پتہ نہیں تماشا ہو گیا جی, پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. گلگت بلتستان کا نام آ گیا تو کیا قیامت آ گئی؟ کنسولیڈیٹ ہوا ہے پاکستان. پنجاب بہت بڑا صوبہ ہے. ہم نے اپنے دور میں بالکل یہ کوشش کی تھی کہ پنجاب کا ایڈمنسٹریٹولی لوگوں کی ڈیمانڈ ہے, ہمارا مطالبہ نہیں تھا, یہ کوئی سیاسی فیصلہ نہیں تھا. وہاں سے سرائکی صوبے سے یا سرائکی لوگوں کی مطالبہ ہے, آج بھی بات ہے, آج بھی آواز ہے ان کی. یہ الگ بات کہ سرائکی بیلٹ نے اس کو اس طرح رسپونڈ الیکشن میں نہیں کیا, حالات جو بھی بن گئے, لیکن پیپلز پارٹی آج بھی سمجھتی ہے کہ اس آئیڈینٹی کو ماننا چاہیے. ہم نے اس کو مانا تھا, اسی لیے اس بنیاد کے اوپر ہی ہماری یہ تنظیم بھی دو ہیں, اور یہ تو کوئی تقسیم نہیں ہے. ایڈمنسٹریٹولی اٹس اے بیٹر کوآرڈینیشن. سو یہ دو اینٹیٹیز رہیں گی کہ جنوبی پنجاب کے علیحدہ صدر اور وسطی پنجاب کے علیحدہ. بریک کا وقت ہوا ہے ناظرین, بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے, ظاہر ہے پیپلز پارٹی ایک حقیقت ہے, پارلیمنٹ میں دوسری بڑی جماعت ہے, سینٹ میں اس کی ڈومیننس ہے, سینٹ چیئرمین ہے پیپلز پارٹی کا, سندھ کی حکومت ہے. ذرا مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کے کیا تعلقات ہیں, آگے کیسے بڑھیں گے, اس پہ بات کریں گے. قاہرہ صاحب ہمارے روبرو ہیں, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, آج آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں اور ہمارے روبرو ہیں قمرالزمان قاہرہ صاحب. مسلم لیگ کی حکومت ہے اور پی ٹی آئی اپوزیشن کر رہی ہے, ڈٹ کے کر رہی ہے, آپ کی پارٹی بھی اپوزیشن میں اب نظر آ رہی ہے. پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ہمارا ایجنڈا کرپشن کے خلاف ہے, وہ بھرپور طریقے سے بات کر رہے ہیں. میاں نواز شریف کہتے ہیں کہ ترقی ہمارا ایجنڈا ہے, وہ موٹر ویز بنا رہے ہیں, وہ میٹروز بنا رہے ہیں, جو بھی کر رہے ہیں بڑے بڑے پروجیکٹس نظر آ رہے ہیں. پیپلز پارٹی تو سماجی بہبود, عوامی بہبود کی پارٹی تھی, روٹی کپڑا اور مکان کی پارٹی تھی. اب کہاں ہے پیپلز پارٹی کی اینٹیٹی, کیا ہے اس وقت؟ دیکھیے راجہ صاحب, پالیٹکس کے کئی رنگ ہیں. ایک پالیٹکس کا رنگ وہ ہے کہ آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے بڑے بڑے پروجیکٹس بنائیں, بہت ویزیبل ہوں. آپ نے اتنا بڑا پروجیکٹ بنایا, اتنے 100 ارب کا, اپنے گھر بیٹھے ہی اس کی فیزیبلٹی بنائی, خود ہی بیٹھ کے اس کی ٹینڈرنگ کی, خود ہی بیٹھ کے کہا کہ یہ 100 ارب کا ہے, پھر ہم نے اس کو 80 ارب میں کر لیا ہے, ہم نے 20 ارب بچا دیے, اس کے اشتہار بھی دے دیے, آپ نے ڈگیاں بچا لی. ٹھیک ہے, ایک طریقہ کار یہ ہے, لوگوں کو بتایا کہ ہم بڑے بڑے کام کر رہے ہیں. دوسری طرف یہ ہے کہ آپ ہیومن ریسورس کے اوپر خرچ کرتے ہیں, آپ لوگوں کی ویلفیئر کے اوپر خرچ کرتے ہیں, آپ ڈیپ روٹ عام آدمی تک رسائی حاصل کرتے ہیں. یہ جو اکانومی کا ایک رنگ ہوتا ہے نا صاحب, ایک ہے ٹرکل ڈاؤن اکانومی, جو میاں صاحب کی اور سرمایہ داروں کی اکانومی ہے, کہ یہ سرمایہ داروں کی جھولیاں جب بھر جاتی ہیں, اوپر ٹینکیاں جب بھر جائیں گی, اس میں سے کچھ قطرے نیچے گریں گے, وہ عوام تک پہنچ جائیں گے. وہ ادروائز بات کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں ترقی ہوگی تو اس کا اثر نیچے تک بتانے لگا اس کو. دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ پیرامڈ ڈیولپ کرتے ہیں. جی ہاں, پیپلز پارٹی نے اپنے دور میں, ہمارے دوست میڈیا والے بھی اس کو چھوڑ دیتے ہیں, پتہ نہیں کیوں. دیکھیے, تنخواہیں بڑھائیں تو ہم, کسانوں کو ان کی فصلوں کی قیمتیں دیں تو ہم, اس ملک کے غریب ترین طبقات تک رسائی اور اس کو مہنگائی سے بچانے کے لیے بے نظیر سپورٹ کریں تو ہم, اگر پاکستان کے اندر بہتر وسائل کی تقسیم کر کے پاکستان کے اس وفاق کو کنسولیڈیٹ کریں تو ہم, پاکستان کے ایک اسلوب کو, پاکستان کے ایک اصول کو, پاکستان کے اس ضابطے کو جس کے تحت اس سماج نے چلنا ہے, اس ملک نے چلنا ہے, اس کو ٹھیک کریں تو ہم. پاکستان پیپلز پارٹی پہلی جماعت اور آخری جماعت ہے جو پاور ڈیوالو کرتی ہے. پراچا صاحب, ہمارے دور میں کیا نہیں ہوا؟ ہم فوڈ ڈیفیشنٹ تھے, ہم فوڈ ڈیفیشنٹ ہوئے. ہم گندم نہیں پیدا کر پا رہے تھے اپنے لیے, چینی نہیں پیدا کر پا رہے تھے اپنے لیے. پاکستان کی اکانومی کرپل کر رہی تھی,
एक्सपोर्ट्स गिर रही थी, बावजूद आलमी बहरानों के पाकिस्तान की इकोनॉमी रिवाइव की। आज ये सारी दुनिया के अंदर बड़े डुगडुगे बजाई जा रही हैं, स्टॉक मार्केटें पता नहीं कहाँ की कहाँ पहुंची हुई हैं। तेल गिरा हुआ है, तेल की कीमतें 140-45 डॉलर से 50 डॉलर पे आ गई हैं, 55 डॉलर पे, 40 डॉलर पे भी रही हैं। लेकिन इस हुकूमत का आलम यह है कि इनकी एक्सपोर्ट्स गिर रही हैं। आपको दुनिया ये तो खैर हकीकत है आपकी, ये हकीकत है। मैं नादरीन को थोड़ा बता दूं फिगर्स में जो मैं आप बताने लगा हूं ये कि प्राचा साहब, ये सारी इकोनॉमी की शक्ल आपके सामने है। एक साइड वो है, दूसरी साइड ये है कि हम बड़े बड़े प्रोजेक्ट, अब फर्ज करें एक मेट्रो बस बन जाती है, बड़ा अच्छा, ओके जी, मुझे इस प्रोजेक्ट से इख्तलाफ नहीं है। मुझे इख्तलाफ इस बात का है कि जो आप सिर्फ उन्हीं इलाकों के ऊपर खर्च किए जा रहे हैं और चंद लोगों के लिए। मुझे ये बताइए कि सी पैक का जो इशू, जिसपे हमारा आज मुतालबा है, आज हमने 4 पॉइंट रखे हुए हैं। एक जमात कहती है कि करप्शन हमारा इशू है, तो क्या करप्शन हमारा इशू नहीं है? क्या हमने जो दिया हुआ है अपना बिल, पनामा पेपर्स बिल, उसके ऊपर हमारे 4 पॉइंट में वो शामिल नहीं शामिल है? तो पाकिस्तान का करप्शन से बड़ा दुश्मन तो दहशतगर्दी है। क्या उसको हमने टेक केयर नहीं करना? उस पे तो वो नहीं आ रही दोनों से। मैं कह रहा हूं वो ना आए, लेकिन क्या पाकिस्तान का ये रियल इशू नहीं है? क्या दुनिया पाकिस्तान को इस नजर से नहीं देख रही? क्या आपको अपने मुल्क के दोनों बॉर्डर्स पे होने वाली गुफ्तगू सुनाई नहीं दे रही हमारे हुक्मरानों को, मीडिया को? इसी तरह प्राचा साहब, तीसरा पॉइंट हमने कहा कि सी पैक जो है, पाकिस्तान में एक मुतवाजन तरक्की होनी चाहिए। वो इलाके जो आपके भाई हैं, जो इस पाकिस्तान के उतने स्टेक होल्डर हैं जितने बाकी हैं, जितने आप हैं, जितना मैं हूं, गवादर का बंदा भी, उज़ोब का बंदा भी, जो शुमाली इलाका जो हमारे हैं, ये गिलगित बल्तिस्तान से और खैबर पख्तूनख्वा के जो कमजोर इलाके, उन इलाकों के रहने वाले भी उतने स्टेक होल्डर है ना। अगर हमारा ये ख्वाब था, हमारी ये कोशिश है, हमारा ये मुतालबा है कि आप एक रूट, जो वेस्टर्न रूट ऑफ दैट सी पैक, उसको पहले मुकम्मल करें। क्यों? इसलिए कि पाकिस्तान के वो जो कम तरक्की याफ्ता इलाके हैं, वो भी हमारे बराबर ना भी आए। तो एक मिनट, जो बड़ी अहम बात है प्राचा साहब, ये याद रखिए, तरक्की माकूस भी बन जाती है। तरक्की मुल्कों को बांधती भी है और तोड़ती भी है, और ये हमें किसी से सबक सीखने की जरूरत नहीं, 71 हमने देखा हुआ है अपने मुल्क आप में। गौर कीजिए पाकिस्तान के अंदर क्या था। डिस्पैरिटी इन ग्रोथ, डिस्पैरिटी इन डेवलपमेंट ने पाकिस्तान को तोड़ने की बुनियाद रखी थी। हम आज भी नहीं सीख रहे। अभी आप एहतसाब की बात कर रहे हैं, 4 नुकात की बात कर रहे हैं। जब 4 नुकात की बात बिलावल भुट्टो जरदारी साहब करते हैं, फिर वो कहते हैं कि हम पार्लियामेंट में और स्ट्रीट में एजिटेशन करेंगे। क्या मिसाक जमहूरियत खत्म हो चुका? मिसाक जमहूरियत तो ये था कि 5 साल जिसको वोट मिलेंगे उसको हुकूमत करने दी जाएगी। ये नहीं था। मिसाक जमहूरियत ये है, अगर ये था तो फिर मियां नवाज शरीफ ने हमारे साथ क्या किया? शहबाज शरीफ हमारे खिलाफ क्या करते रहे? मियां साहब खुद काला कोट पहन के सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे, तो मिसाक जमहूरियत था एक फेक केस के ऊपर। क्या शहबाज शरीफ जो हमारे खिलाफ एक झूठ की बुनियाद पे, बिल्कुल फर्जी, यानी क्या मुतालबा था पंजाब गवर्नमेंट का, फेडरल गवर्नमेंट से, कि हमें लोड शेडिंग खत्म करो और बिजली दो, तो 3.5 साल में खुद तो नहीं दे पाए, तो मुल्क में बिजली नहीं थी। शहबाज शरीफ भी तो वहां कैंप लगाते थे, इधर तो नहीं आए थे पार्लियामेंट का घेराव करने के लिए। सुनिए, पार्लियामेंट का घेराव करने तो नहीं आए थे ना कायरा साहब। नहीं था कैंप, नहीं मीनारे था। पाकिस्तान में कैंप लगाया, 8-9 जगह पे कैंप लगे थे, एहतजाज, पखे चलते थे हाथ वाले। वो तो ड्रामा शोबाजियां थी ना, एक्चुअल काम और भी था। पंजाब के शहरों में स्टेट स्पॉन्सर्ड एमएनएस, एमपीएस, डीसीओस, डीपीओस, वज़रा ये मिलकर जुलूस निकलवाते थे, आबिद शेर अली का मुझे याद है, सड़कें बंद कराते थे, घर वापडा के दफातर जलवाते थे, हमारे एमपीएस, एमएनएस घरों पे हमले कराते थे। ये वही लोग हैं ना। मिसाक जमहूरियत खत्म नहीं हुआ। हम एहतजाज क्या कर रहे हैं? हम मुतालबे कर रहे हैं हुकूमत से, और हम कह रहे हैं हम गवर्नमेंट को मजबूर करेंगे, ये पॉइंट मानो, हम मजबूर करेंगे हुकूमत को कि वो हमारे ये जो हम मुतालबे कर रहे हैं, ये जो 4 पॉइंट, ये कुछ 4 पॉइंट नहीं पाकिस्तान के तो मल्टीपल प्रॉब्लम्स है, मल्टीपल चैलेंजेस है। क्या इस हुकूमत को नजर नहीं आ रहा कि पाकिस्तान का पानी का मसला कितना खौफनाक रंग इख्तियार करता जा रहा है? क्या हमें नजर नहीं आ रहा कि हमारे ईस्टर्न वेस्टर्न बॉर्डर्स की सूरत हाल क्या है? क्या हमें नजर नहीं आ रहा कि दुनिया में होने वाली तब्दीलियां जो हैं आलमी, वो उसके लिए पाकिस्तान के खिलाफ गठजोड़ क्या हो रहा है? क्या दुनिया में मुसलमानों के खिलाफ जो कुछ हो रहा है, दहशतगर्दी के हवाले से आज भी सबसे बड़ा शिकार भी हम, सबसे बड़े मुलजम भी हम। तो क्या इन हुक्मरानों को इसी तरह चलने दिया जाए कि पाकिस्तान को बर्बाद करते चले जाए?
ये दहशतगर्दी के मसलन खिलाफ एक फॉरेन मिनिस्टर की तैनाती जो बार बार आपका मुतालबा होता है, रोजाना One of बिलावल them, हमारे one भुट्टो of रोजाना them. बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ट्वीट करते हैं, वन ऑफ द 4 पॉइंट्स, वो फॉरेन मिनिस्टर है। सरताज अजीज पढ़े लिखे आदमी हैं, दो पहले भी एक फाइनेंस मिनिस्ट्री रही, फिर फॉरेन मिनिस्ट्री रही, अगर इन्हीं को एलिवेट कर दिया जाए, फर्ज किया, तो क्या फर्क पड़ेगा? देखिए प्राचा साहब, हम विजडम क्या तो कह रहे हैं? इनकी वही हम रहेगी। क्या कह रहे हैं? हम कह रहे हैं कि डेमोक्रेटिकली अकाउंटेबल फॉर फॉरेन मिनिस्टर लगाएं, एक ऐसा बंदा जिसका न सिर्फ एक्सपीरियंस हो बल्कि उसके अंदर वो अहलियत भी हो। हमें तो सरताज अजीज साहब बड़े सीनियर बंदे हैं, बड़े उम्र के भी बड़े हैं, तजर्बा भी बड़ा होगा, लेकिन फॉरेन पॉलिसी में मुझे तो उनकी या मेरी जमात को तो उनकी कोई काबिलियत नजर नहीं आ रही। हम इसलिए मुतालबा कर रहे हैं ना, हमारा मुतालबा क्या है कि एक बंदा जो काबिल भी हो और अकाउंटेबल भी हो। आज तो वजीर आजम साहब खुद वजीर खारजा हैं, खुद वो तशरीफ नहीं लाते ऐवानों में, ना कभी खारजा पॉलिसी पे बात की है, ना कभी वजीर खारजा अवेलेबल हुआ कि उससे सवाल किया जा सके, पूछा जा सके, क्योंकि तो खुद तशरीफ नहीं लाते ऐवान में। वो तो ऐवान को समझते कुछ नहीं है, बल्कि अब तो नया तमाशा शुरू हो गया। अब तो वो कहते हैं ऐवान तो सिर्फ झूठ बोलने की जगह है, यहाँ तो झूठ बोलते हैं हम, यहाँ तो हम सियासत करते हैं खाली। यानी जो अदालत में बयान देते हैं वो असली बयान है, जो पार्लियामान में बयान देते हैं वो 2 नंबर है, वो झूठ है। मतलब जिस मुल्क का वजीर आजम ये कह रहा होगा वो अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। अब तो पनामा लीक्स पार्लियामेंट में आ गई, और जो रूठे हुए थे, जो पार्लियामेंट से नाराज होकर कहते थे कि हम बिल्कुल पार्लियामेंट में नहीं जाएंगे, वो भी वापस आ गए। नहीं, मैं इसकी करेक्शन करूं, पनामा लीक्स पार्लियामेंट में अभी नहीं आई। ये तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो ब्रीच ऑफ द पार्लियामेंट किया है, जो उनका ये तो तहरीक इस्तेकाक आई है ना, तहरीक इल्तवा आई, तहरीक इस्तेकाक आई। इस्तेकाक तो एक इंडिविजुअल मेंबर की होती है ना, यहाँ इस्तेकाक मजरूह हुआ है पार्लियामान का, इसलिए कि वजीर आजम साहब कहते तो हैं। फिर तो लीडर ऑफ द अपोजिशन आप हैं, जो बार बार पीटीआई कहती है कि आप अपोजिशन है, कभी आपको फ्रेंडली अपोजिशन का ताना दिया जाता है। अपोजिशन का रोल क्या होता है? अब भी यानी जो हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन की जो स्पीच है, जो इस वक्त हमारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का स्टैंस है वजीर आजम के खिलाफ, सबसे पहले ये जो ब्रीच ऑफ प्रिविलेज ये पीपल्स पार्टी ने जमा किसने किया? लीडर ऑफ द अपोजिशन ने किया। डिबेट किसने ओपन की? क्या क्या कहा है? सारे हकायक कौम के सामने रखे हैं। देखिए प्राचा साहब, एक प्लांटेड एक स्टाइल है कि जी ये आसान है पीपल्स पार्टी को हैमर करना। कुछ दोस्त हमारे मीडिया के अंदर आज भी हैं जिनका एक प्रॉब्लम है, आई एम नॉट एलिजिंग एनीवन, मैं नाम नहीं लेता, उनका प्रॉब्लम आज भी है। वो समझते हैं, उन्होंने हमारी गवर्नमेंट के दौर में भी सिर्फ एक ही चीज रखी, और आज भी उनको जहां कहीं से घुमा फिरा के उनको एक ही बात नजर आती है, देखो जी सिंध गवर्नमेंट, देखो जी पीपल्स पार्टी। भाई हम हर चीज के जवाब दे हैं। कारा साहब ब्रेक लेना है, लेकिन मैं इस चीज को देखिए, लेकिन शाह साहब जो हैं उन्होंने इस मामले में बाकायदा लीड लेके बात की है, हमेशा असूली बात की है। कल हमें पार्लियामान पे हमला महसूस हुआ तो हम पार्लियामान के साथ खड़े हुए, पार्लियामान को प्रोटेक्ट करने के लिए, उसके वकार को, उसकी इज्जत को। आज हमें वजीर आजम की तरफ से हमला होता नजर आया, हम फिर खड़े हुए। ब्रेक का वक्त हुआ नादरीन, ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो जाहिर है कारा साहब हमारे साथ होंगे और हम पीपल्स पार्टी और पीटीआई के ताल्लुकात पे जरा बात करेंगे। एक ब्रेक के बाद स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, आज हमारे रूबरू हैं पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के सदर जनाब कमरुज़्ज़मान कायरा साहब। पीपल्स पार्टी और पीटीआई कभी करीब आ जाते हैं, कभी दूर हो जाते हैं, ज़्यादा दूरियां रहती हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी मसलसल तंज करते हैं इमरान खान पे, कभी चाचा की ऐसी लय और साज में बात करते हैं, लग रहा होता है तंज है। खुर्शीद शाह साहब भी पिछले हफ्ते कह रहे थे कि जी इमरान खान को मशवरे की ज़रूरत नहीं है, वो अकले कुल हैं। क्यों? आपने हमारी बात तो कर दी, आपने ये नहीं बताया खान साहब हमारे लिए क्या क्या कहते हैं। आपने ये नहीं बताया कि उनकी जमात के बाकी चूंकि लोग, आप बैठे हैं ना हमारे उनकी जमात पे मैं आता हूं, मैं उनकी जमात पे आता हूं। मैं वही गुजारिश करता हूं कि उनके दोस्त, उनके साथी, उनके स्पोक्स पर्सन क्या गुफ्तगू फरमाते हैं। राजा साहब, हमने पहले दिन से ये कोशिश की थी कि हम अपोजिशन की सारी जमातों को साथ मिला के चलें। पीपल्स पार्टी एक तवील एक्सपीरियंस रखती है इस मुल्क के अंदर रेजिस्टेंस का। पीपल्स पार्टी इस मुल्क के अंदर आमरीतों के मुकाबले करती रही है, समाए आमरीतों के मुकाबले करती रही है, इन जैसी आमरीतों के मुकाबले करती रही है। हमें इस बात का बखूबी अंदाज़ा है कि अपोजिशन की जमातें इकट्ठी हों तो ज़्यादा बेहतर प्रेशर बिल्ड होते हैं। आज तो बहुत सारे रास्ते हैं ना जी जो गवर्नमेंट इख्तियार कर सकती है, टूल्स हैं जो इख्तियार कर सकते हैं पब्लिक ओपिनियन के। तो हमने सारी अपोजिशन को इकट्ठा किया, बावजूद तमाम तर इल्ज़ामात और तमाम तर उन जो बातें खान साहब 3 साल से हमारे और हमारी क़यादत के बारे में कहते रहे।
हमने अपोजिशन को इकट्ठा किया, पनामा पेपर्स बिल आया तो लीड हमने किया, अपोजिशन को इकट्ठा किया, टीओआर बनाए, सबको साथ मिलकर बनाए, हमने बिल पेश, हमने कमेटी में गए तो सबको साथ लेके गए, बिल बनाया तो सबको साथ बनाया। आज भी हमारा मुतालबा यही है और हम समझते हैं कि पीपल्स पार्टी ने अपना फैसला कर लिया कि हम अपने 4 पॉइंट्स को परसू करेंगे और अगर गवर्नमेंट हमारे 4 पॉइंट नहीं मानती तो हम एहतजाज में जाएंगे। जिन जमातों ने हमारे साथ साइन किया है वो सारा प्रोसेस, वो सारे मुख्तलिफ मराइल में हमारे साथ थे, वो हमारे साथ होंगे। जब हम एहतजाज का फैसला करते हैं या अपने जो भी लाएमल 27 को इख्तियार करते हैं तो पीपल्स पार्टी फिर भी बाकी जमातों को कंसल्ट करेगी, ना साथ लेके चलना बिलावल चाहेगी। भुट्टो जरदारी बार बार यू टर्न का टाइटल भी देते रहे। अब एक बार फिर इमरान खान ने फैसला किया, वो पार्लियामेंट में वापस आ गए। मैं यू टर्न का सवाल नहीं कर रहा, क्या पीटीआई या इमरान खान की क्रेडिबिलिटी कंप्रोमाइज हुई है? देखिए राजा साहब, ये मेरी राय है जी, राय जाहिर है, आपकी राय हमारे मांग रहा हूं। पीटीआई वाले दोस्त बाज़ औक़ात इस पे बड़े सीख पाओ जाते हैं और बड़े बाज़ औक़ात वो हवास से भी आगे चले जाते हैं, क्योंकि वो बिल्कुल बहुत अजीब सी गुफ्तगू शुरू कर देते हैं, इल्ज़ामात शुरू कर देते हैं, अच्छी ज़बान इस्तेमाल नहीं करते। मुझे अफसोस है इस बात का। एक मैं राय दे रहा हूँ, मेरी राय ये है कि पीटीआई के दोस्तों को, पीटीआई की क़यादत को ये ज़रूर बैठ के ठंडे दिमाग से, जज्बाती होकर नहीं, नीजर रिएक्शन के तहत नहीं, ये गौर करना चाहिए कि डे 1 से लेके जिन मुख्तलिफ मराहिल पे अपोजिशन के इकट्ठ की जरूरत थी, क्या पीपल्स पार्टी ने कोऑपरेट किया कि नहीं? जिन मुख्तलिफ बड़ा सवाल छोड़ रहे हैं आप पीटीआई के लिए। जिन इश्यूज के ऊपर पीपल्स पार्टी पीटीआई ने एहतजाज किया, क्या पीपल्स पार्टी ने जो मशवरे दिए वो पीटीआई ने नहीं माने तो उसका फायदा हुआ कि नुकसान हुआ? और जो पीपल्स पार्टी का रास्ता था, क्या वो दुरुस्त रास्ता था कि नहीं था? मसलन मैं मिसाल के तौर पे दे देता हूं आपको। इसी से एक सवाल निकला है, छोटा सा एक वो सवाल कर निकला लीजिए, लेकिन ये मैं इसकी मिसाल देता चलूं। जब इमरान खान साहब धरना दिए बैठे थे, हमने उस वक्त भी कुछ मशवरे दिए थे, जो वक्त गवाह है हमारे मशवरे साहिब थे, उनको समझ आई, उनके जो मुतालबे थे वो सस्टेन नहीं कर सके। जब इलेक्शन में धांधली प्रोब करने के लिए कमीशन बना, तो जिस बुनियाद पे पीटीआई ने अपनी पिटीशन फाइल की, हमने जाके कहा, आला क़यादत को भी कहा, उनके वकीलों को भी कहा कि भाई आपका केस स्टैंड नहीं करेगा और हमारा केस जो है वो हल्के खोलें, बैग खोलें, चौधरी एतजाज साहब की पिटीशन हमें ज्वाइन कर लें। याद रखिए, जितने हल्के खुले उनके कहने पे या हमारे कहने पे सूरत मुख्तलिफ आई। आज भी हम कहते हैं राजा साहब कि पीटीआई के दोस्तों को ये तहम्मुल से बैठ के गौर करने की जरूरत है कि पीपल्स पार्टी ने जो मशवरे दिए थे क्या वो गलत थे। और आज भी हमने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट इस तरह ना जाओ। इमरान खान बार बार आप पे नजर रखे हुए थे, नदीम अफजल चंद साहब पे नजर रखे हुए थे, चौधरी नदर मोहम्मद गोंदल साहब पे नजर रखे हुए थे। आपके बहुत सारे साथी तो चले गए। बाद औक़ात एक जोक लगता है कि जब इमरान खान की स्टेज देखी जाए तो आपके पुराने दोस्त नजर आते हैं, आप नहीं गए थे। देखिए राजा साहब, मेरा को मकसद, मुझे अल्लाह ताला ने बहुत, मैं बड़ा कनात वाला बंदा हूँ। हम कॉमनर से लोग हैं, आम से लोग हैं। अल्लाह ताला के फजल करम से, हमारे हल्के के दोस्तों की मेहनत कोशिश से, अपनी जमात की मेहरबानियों से अल्लाह ताला ने बड़ी शनाख्तें दे दी, बड़ी इज़्ज़तें दे दी हैं। हमारा मकसूद सिर्फ ये नहीं है कि मेमोरी चाहिए। यहाँ इस मुल्क के अंदर लोग पहाड़ के करीब रहने के लिए हर जहान का कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं, सारे जहान के कंप्रोमाइज़ करते हैं। बहुत जल्द लोग थक जाते हैं। शायद लोगों को लगा हो कि पीपल्स पार्टी का रास्ता लंबा रास्ता है, शायद कुछ लोगों के सांस फूल गए हों, क्योंकि वो पार के साथ जाना चाहते हैं और उनको पार नजर आ रही थी कि शायद पीटीआई के अंदर आ रही है। सो हमारा मकसद और मंशूर पीपल्स पार्टी को एक नजरियाती और फिक्री तहरीक के तौर पर ज्वाइन करना है। मैं पीपल्स पार्टी को एक पार की पॉलिटिक्स के लिए ज्वाइन नहीं करता। मैं पीपल्स पार्टी को एक फिक्री तहरीक के तौर पे जानता हूं। और इसके अंदर अगर इसके अंदर कोई प्रॉब्लम है, अगर इसके अंदर कोई कमी आ गई है, अगर कोई कमजोरी आ गई है, जो कि इतने 50 साल के जबर से, क़यादतों के कत्ल से, इतने मुसलसल हमारे ऊपर होने वाले वारों की वजह से इतना हो गया है, तो हम सबको मिलकर उस कमी को दूर करना है। इसलिए कि जमात आज भी इस मुल्क के अंदर एक है जो कमजोर तबकों की बात करती है, जो आज भी इस मुल्क को एक मैं तो खुद यही बात कर रहा था कि रोटी कपड़ा और मकान का जो नारा पीपल्स पार्टी ने लगाया, किसी ने आज भी खड़ी है। लेकिन सवाल ये है, उसका बंदोबस्त आज भी हम ही करते हैं और कोई नहीं करता। एक तासर आया है
کہ پیپلز پارٹی میں دو دھڑے ہیں. ایک دھڑے میں آپ جناب قمرالزمان قاہرہ صاحب شامل ہیں, چودھری اعتداد احسن شامل ہیں, شہری رحمان صاحبہ شامل ہیں, اور دوسرے دھڑے میں یوسف رضا گیلانی صاحب ہیں. بہتر نہیں تھا آپ چودھری اعتداد احسن, یوسف رضا گیلانی صاحب بیٹھ کے ایک پریس کانفرنس کر دیتے, اس تاثر کو زائل کر دیتے؟ دونوں سائیڈز چپ ہیں تو اٹ مینز کچھ نہ کچھ تو ہے. پھر راجہ صاحب یہ کیا سیاست میں ممکن ہے اور عقلی طور پہ درست ہے کہ آپ کا مخالف آپ کے بارے میں کوئی کسی پروگرام میں بیٹھ کے ایک جملہ کس دے اور آپ سارے اس پہ پریس کانفرنس کریں؟ یہ ان کی رائے ہے, اپنی رائے رکھیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. درست ہے یا غلط ہے؟ انتہائی غلط ہے. اور اس رائے کی بیسکس ہیں. ایک پہلی بات تو یہ ہے کہ اختلاف رائے ہوتا ہے دنیا میں. شاید کوئی آمریت کے اندر یا بادشاہت کے اندر ہو سکتا ہے کہ جو بادشاہ سلامت سوچے, مسلم لیگ کے اندر شاید ایسا ہو کہ جو بادشاہ سلامت سوچتے ہیں سارے ایسا سوچیں. ایسا تو ہمارے یہاں تو نہیں ہے. ہمارے ہاں اختلاف رائے ہے, چیزوں کو اپنے اپنے طرح, اور ہم اپنا اختلاف رائے بڑے زور سے بیان کرتے ہیں پر اپنی جماعت کے اندر کرتے ہیں. لیکن یہ جمہوری تصور ہے, جمہوری طریقہ ہے. اس اختلاف رائے کے باوجود مختلف الخیال لوگ ہیں نا, وہ لوگ اپنی اپنی رائے دیتے ہیں. جب ڈیسیژن میکنگ ہوتی ہے, قیادت سب کی رائے سننے کے بعد اپنا ایک فیصلہ کرتی ہے کہ یہ ہماری رائے ہے, پھر ہم سب اس کے ساتھ ہوتے ہیں. اب اس کا مقصد جو اس طرح کی بیان بازی بہت عرصے سے ہو رہی ہے, اس کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے بارے میں ہمارے کچھ دوستوں کو بدل کیا جائے, کچھ کہانیاں چلائی جائیں, کچھ پیپلز پارٹی کو کمزور کیا جائے. ہم وہ لوگ ہیں جو پنجاب کے اندر بیٹھے ہیں, ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ سٹرگل کریں, زیادہ بہتر پارٹی کو آگے لے کے چلیں. ہمارے بارے میں شک و شبہات پیدا کر دیے جائیں, لوگ سمجھنا شروع کر دیں کہ یہ کیوں ایسا کر رہے ہیں. یہ اس کے ملٹیپل فیکٹر ہو سکتا. اور تیسری بات یہ بھی ہے کہ ہو سکتا ہے کوئی یہ بات حقیقی طور پہ, مثلا شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا ہے, ہو سکتا ہے وہ جنرلی یہ سمجھتے ہوں کہ دو گروپس ہیں, حالانکہ وہ غلط سمجھ رہے ہیں اگر وہ ایسا سمجھ رہے ہیں. لیکن قریشی صاحب نے یہ بھی کہا کہ بلاول بھٹو زرداری کے 4 نکات میں بڑا وزن ہے. یہ کچھ آپ کے ساتھ تعاون کی راہ ایکسپلور کرنے کے لیے؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے اندر بہت سارے وہاں بھی, اور یہ کوئی اب نارمل بات نہیں ہے, وہاں پہ بھی مختلف خیال لوگ ہیں, یہ نیچرل ہے, کوئی اب نارمل بات نہیں ہے. لیکن وہاں کیونکہ بہت عجیب و غریب قسم کا ماحول ہے, پی ٹی آئی میں عجیب و غریب ماحول ہے. عجیب و غریب ماحول میرے لیے ہے, میں اور بات نہیں کرتا اس پہ, میں کوئی اس پہ تنزن نہیں کہہ رہا. میرے لیے عجیب و غریب اس لیے ہے کہ مختلف الخیال بھی ہیں, اور وہاں پہ ڈیسیژن میکنگ کا سٹائل بھی شاید میرے لیے چنبے کا باعث ہے. شاہ محمود قریشی صاحب ہیں یا ان کے ساتھ اور وہ لوگ جو پریکٹیکل فیلڈ پالیٹکس, جی ہاں, انہیں فیلڈ پالیٹکس کا یا انہیں ریئل پالیٹکس کا یا ہارڈ کور پالیٹکس کا اندازہ ہے کہ یہ کیسے ہے, اور یہ پاور پالیٹکس میں اور سیاست کے اندر آپ کو کس طرح کی ایڈجسٹمنٹس کرنی پڑتی ہیں. ایک وہ لوگ ہیں جو صرف آئیڈیلزم کے ساتھ جیتے ہیں, آئیڈیلزم کو اپنا آبجیکٹو بنا کے اس کو اچیو کرنے کے لیے سٹرگل کرنا اور بات ہے, اور آئیڈیلزم میں جینا اور بات ہے. جو لوگ آئیڈیلزم میں جیتے ہیں وہ اکثر صحیح فیصلے نہیں کر پاتے, لیکن آئیڈیل کو سامنے رکھ کے اس کو اچیو کرنے کے لیے ریشنل فیصلے کر کے وہاں تک پہنچنے کا سفر طے کرنا, تعین کرنا, سواری پیدا کرنا, یہ سیاست ہے, عقل ہے, دلیل ہے. اس میں شاہ محمود قریشی صاحب اور ان کے کچھ ساتھی اس طرح سوچتے ہیں, اور کچھ جو ہیں وہ صرف ایبسولوٹ جو تخیل ہے اس میں جاتے ہیں. بہت شکریہ جناب قمرالزمان قاہرہ صاحب, صدر پیپلز پارٹی وسطی پنجاب, آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین, بہت بڑا چیلنج تو ہے, جیسے قاہرہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو واپس اس ریوائیول کے ذریعے واپس لے آنا الیکٹرل پالیٹکس تک, ہر گھر تک. لیکن یہ پیپلز پارٹی کے اکابرین بھی سمجھتے ہیں کہ بہت مشکل نہیں ہے, کیونکہ بھٹو کا نام ابھی تک مٹایا نہیں جا سکا, اور بھٹو کا تعارف بذات خود بھٹو کی ذات کی حد تک موجود ہے ملک میں. اپنے میزبان شوکت پراچا کو پروگرام روبرو سے اجازت دیجیے. خدا حافظ.